नफरत बुरी है न पालो इसे, नफरत बुरी है न पालो इसे, दिलों में है कलिश निकालो इसे, न तेरा न मेरा न इसका न उसका, ये वतन है हम सब का संभालो इसे। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्कार। हम अभी डोगरा लॉ कॉलेज के स्टूडेंट्स इसलिए यहाँ पे जमा हुए हैं, जो सरकार ने रिसेंटली वक्फ अमेंडमेंट बिल पार्लियामेंट के अंदर पास किया कि तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकशी करेगी, तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकशी करेगी, जो शाखे नाजुक पे बने आशियाँ नापायदार होगा। इस तरह से जो मौजूदा गवर्नमेंट ने जो फैसला सुनाया था, जो ये वक्फ अमेंडमेंट का बिल लाया था, तो ये मुसलमानों के बिल्कुल अगेंस्ट था। इसमें एक बात ये है कि ये मुसलमानों को बार बार टारगेट किया जा रहा है और जो सियासत खेली जा रही है और इसको अखाड़ा बनाया जा रहा है। बार बार रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करना, बार बार इसमें रिलीजन को बीच में लाना और फिर जाके यहाँ पर पॉलिटिक्स चलाना, अपना कुछ ना कुछ इलेक्शन के लिए जो बीजेपी सरकार के पास अब कोई मुद्दा नहीं रहा है, तो वो अब इलेक्शन जीतने के लिए ऐसे ऐसे फैसले ला रहे हैं। हम वक्त की गवर्नमेंट से और हमें जो बाबा साहेब अम्बेडकर के कानून जो संविधान है उस पर पूरा भरोसा है कि जो भी फैसला आएगा वो इंशाल्लाह हमारे ही पक्ष में आएगा और बिल्कुल इससे जो तामीर और तरक्की की जो राहें हैं वो बिल्कुल बरकरार रहनी चाहिए, ना कि ये ऐसे बिल लाएं जिससे मुसलमानों के जो सेंटिमेंट्स हर्ट होंगे और वो उनको रोड पे लाना चाहते हैं। ये कहते हैं कि इससे अब मुसलमानों की तरक्की होगी, तो इससे अब हम ये बताना चाहते हैं कि तरक्की कुछ भी नहीं होगी, बल्कि मुसलमान हिंदू आपस में लड़ेंगे और ये रोडों पे सड़कों पे उतर जाएंगे और प्रोटेस्ट करना शुरू हो जाएंगे। बस एक ही भरोसा है, अब सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला एक सुनाया है, अब इसके बाद जो अंतिम फैसला होगा वो हमें पूरा भरोसा है कि सुप्रीम कोर्ट अच्छे से हमारा फैसला सुनाएगी और हमारे अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्कार। हम अभी डोगरा लॉ कॉलेज के स्टूडेंट्स इसलिए यहाँ पे जमा हुए हैं, जो सरकार ने रिसेंटली वक्फ अमेंडमेंट बिल पार्लियामेंट के अंदर पास किया, जो कि हमारे मुसलमान कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। सेकुलरिज्म के नाम पे, डेवलपमेंट के नाम पे सरकार बार बार कहती है कि मुस्लिम कम्युनिटी को डेवलपमेंट की ज़रूरत है। मैं सरकार से ये पूछना चाहता हूँ, मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर क्यों डेवलपमेंट की ज़रूरत है? हिंदू कम्युनिटी के अंदर क्यों नहीं है? सिख कम्युनिटी के अंदर क्यों नहीं है? सिर्फ इंडिया के अंदर मुस्लिम क्यों टारगेट हुए जा रहे हैं डेवलपमेंट के नाम पे? अब जो ये बिल लाया गया है पार्लियामेंट ने जो पास किया है बिल, और सुप्रीम कोर्ट ने इस पे इंटरिम स्टे ऑर्डर लगा दिया, और सुप्रीम कोर्ट भी यही कह रही है वक्फ बाय यूजर जो है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, जो कि आर्टिकल 13 क्लास 2 की वायलेशन है, और वक्फ अमेंडमेंट बिल जो है वो वायलेट करता है आर्टिकल 25, 26, 27, 28 को, और आर्टिकल 246 जो कि जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की 1955 की केस में, SR बोमाई की केस है, कि प्रिंसिपल ऑफ फेडरलिज्म को वायलेट नहीं किया जाए और स्टेट के पास पावर है वो अपना फैसला भी सुनाए। यहाँ क्या किया, यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी पावर को ओवरसीड कर दिया। किस पे? स्टेट गवर्नमेंट पे, कि आपने स्टेट लेजिस्लेचर ने ये बिल मानना ही मानना है, चाहे कुछ भी हो जाए। इसलिए हम ये यहाँ पे जमा हुए ताकि हम मुस्लिम कम्युनिटी का वायलेशन ना हो, कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट ना हो, हमारा जो रिलीजियस अफेयर्स है जो हम संभाल रहे होते हैं, जो मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर मौलानाज हैं वो हमारे रिलीजियस अफेयर्स संभालते हैं, उनको वो संभालने दो, ना कि हम सरकार से ये भी नहीं कह रहे हैं कि हमारी डेवलपमेंट के लिए कोई बिल पास करे। वो खुद ब खुद कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? ताकि हम जो माइनॉरिटी को है वो बहुत ज़्यादा माइनॉरिटी में लाया जा रहा है। हम सरकार से यही पूछ रहे हैं, क्यों मुस्लिम कम्युनिटी को जबकि ये माइनॉरिटी है, क्यों इसको माइनॉरिटी में और लाया जा रहा है, क्यों माइनॉरिटी में धकेला जा रहा है? दूसरी चीज़ मैं सरकार से ये पूछना चाहता हूँ, किस बेस पे आज जम्मू कश्मीर के अंदर नॉन लोकल्स को डोमिसाइल दिया जा रहा है? बिल्कुल। क्या हमारे वीसी साहब भी नॉन लोकल, जम्मू यूनिवर्सिटी के वीसी साहब भी नॉन लोकल? हमारे कल को 10 साल के बाद हम देखेंगे कि जम्मू कश्मीर के अंदर भी चीफ मिनिस्टर बिहार का होगा, यूपी का होगा, और जम्मू कश्मीर में भी जो आज यूपी की हालत है वही हम 10 साल के बाद भी हम वो जम्मू कश्मीर के अंदर देखेंगे।
ہم جموں کشمیر کو پرامن اسٹیٹ مانتے ہیں اور رکھنا بھی چاہتے ہیں. اب سینٹرل گورنمنٹ یہ کر رہی ہے کہ مسلم کمیونٹی کو روڈز پہ لا رہی ہے, پروٹیسٹ کروا رہی ہے, یہ کمیونلزم پھیلا رہی ہے, نفرت پھیلا رہی ہے, جبکہ بھارت جو ہے ہمارا ایک خوبصورت دیش ہے. ایک مزے کی بات یہ ہے, خوبصورت دیش کیوں ہے, یہاں اتحاد سے لوگ رہتے ہیں, مسلم سکھ عیسائی سب بھائی. اب بی جے پی سرکار کیا کر رہی ہے, بی جے پی سرکار یہ کر رہی ہے کہ نفرت پھیلا رہی ہے, ہندو مسلم کر رہی ہے, مسلم کمیونٹی میں ہیٹ پھیلا رہی ہے, ہندو کے لیے ہندو کمیونٹی کے لیے مسلم کمیونٹی کو ہیٹ پھیلا رہی ہے. کس کے لیے؟ ووٹس کے لیے. اب بی جے پی سرکار سے یہی ہماری اپیل ہے, اور سپریم کورٹ پہ ہمیں پورا بھروسہ ہے. جو انٹریم آرڈر سپریم کورٹ نے دیا, آگے بھی جو 5 مئی کو ہیئرنگ ہے, اس پہ بھی ہم پہ پورا بھروسہ ہے سپریم کورٹ پہ کہ وہ ہمارے ہی حق میں ہوگی کہ وقف امینڈمنٹ بل کو نامنظور کیا جائے. دھنیہ واد. بالکل. دیکھیے, آج ہم سب یہاں پہ کھڑے ہیں اور ہمارا یہاں پہ کھڑا ہونے کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ جس طرح سے یہ جو سینٹرل گورنمنٹ ہے, اس نے ایک ایسا قانون جس کو ہم کالا قانون بولیں گے جس نے لایا ہے پارلیمنٹ میں, اور اس کو پارلیمنٹ نے پاس کیا, یہ ان کانسٹیٹیوشنل, اور کوئی بھی اس کا کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اس قانون کا. اور جس میں خاص کر ہم بات کرنا چاہتے ہیں کہ وقف امینڈمنٹ جو انہوں نے بل لایا ہے, اس میں مسلمانوں کی خاص کر یہ ایسا قانون ہے کہ جس کمیونٹی کے لیے لایا ہے وہی سڑکوں پہ لوگ آ گئے ہیں, وہی بول رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے اس کی, اس کو آپ واپس لے کے جاؤ. اور رہی بات اس کی, اس سے مسلمانوں کے جتنے بھی حق ہیں, آپ اس سے ہماری جو مسجدیں ہیں مسجدوں کے اندر گھسنا چاہتے ہو. اس کے بعد ہمارے جتنے بھی مدارس ہیں مدارس ہمارے ہیں وہ اپنے قبضے میں لینا چاہتے ہو. دیکھیے, یہ مسلمانوں کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے, یہ ایک ریلیجیس میٹر ہے, اس کے اندر ہمیں سرکاری مداخلت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور اس کے بعد یہ جو کیس سپریم کورٹ کے اندر آ گیا ہے, اور ہم سپریم کورٹ نے جس طرح سے ہم لوگوں کے لیے اس میں خاص کر جو وقف بائی یوزر تھا, وقف بائی یوزر کو سرکار ختم کر رہی تھی, سپریم کورٹ نے اس میں جو انٹریم آرڈر جو جاری کی ہے وہ خاص کر ہمارے لیے ہے, جس میں یہ ہے کہ آپ کوئی بھی وقف بائی یوزر اگر کوئی پراپرٹی ہے اس پہ سرکار اپنا دعویٰ نہیں کر سکتی. اور اس کے بعد جو ڈی نوٹیفیکیشن ہے سرکار کی طرف سے بار بار ہوتی ہے کہ نوٹیفیکیشن جاری کرتی ہے سرکار, اور اس میں یہ ہے کہ جو کلیکٹر ہے, کلیکٹر کو جوڈیشری کی پاورز دی گئی ہیں کہ جوڈیشری کی جو پاورز ہیں وہ کلیکٹر کے پاس ہیں. کلیکٹر ڈیسائیڈ کرے گا کہ سرکار کس چیز کو, کوئی بھی جگہ ہے, کوئی مسجد ہے, کوئی مدرسہ ہے, وہاں پہ کلیکٹر کہے گا کہ یہاں پہ مسجد ہے, یہ سرکار کی زمین ہے. دیکھو, جو کلیکٹر ہے وہ تو ایک اپوائنٹڈ بندہ ہے, یہ سرکار کی طرف سے ہوتا ہے. اور ہم کیسے مان لیں کسی جگہ پہ کوئی بھی کسی سرکاری بندہ جائے گا وہ کلیم کرے گا کہ یہ مسجد والی جگہ میری ہے, کلیکٹر تو ظاہر سی بات ہے کہ اسی کی سپورٹ کرے گا وہاں پہ. اسی لیے یہ جو قانون ہے بالکل یہ کالا قانون ہم اس کو بولیں گے, مسلمانوں کے لیے ہے. اور ہمیں پوری امید ہے کہ سپریم کورٹ اس میں کانسٹیٹیوشنل کے حساب سے پہلے بھی فیصلے کرتی آ گئی ہے اور اب بھی کانسٹیٹیوشن کے حساب سے فیصلے کرے گی. اور جس طرح کچھ پریشرائز کیا جا رہا ہے ہمارے آنریبل سپریم کورٹ کے ججز کو, خاص کر کے موجودہ سرکار کی طرف سے, ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ موجودہ سرکار جو ان کانسٹیٹیوشنل بل خود لائی ہے, اور سپریم کورٹ جو کہ کانسٹیٹیوشن کو بچانے کا کام کر رہی ہے, چیک اینڈ بیلنس کا کام جو ہے وہ سپریم کورٹ کا ہے, وہ کر رہی ہے. ان کے ججوں کو پریشرائز کیا جا رہا ہے. ہم جتنا بھی ہے ہماری طرف سے, اور جتنے بھی سیکولر لوگ ہیں, دیکھو یہ خاص کر ایک کمیونٹی کے لیے تو قانون بنایا ہے, لیکن اس میں سب سیکولر لوگ جو ہیں ان کو سامنے آنا چاہیے. اور پورے ہندوستان سے سیکولرزم کو اور کانسٹیٹیوشن کو بچانے میں جو بھی لوگ ہیں, جن کو بھی سیکولرزم اور کانسٹیٹیوشن بچانا چاہتے ہیں, وہ سب اس ٹائم روڈوں میں, صرف ایک خاص کمیونٹی روڈوں میں نہیں ہے. لہٰذا اس لیے ہم سپریم کورٹ کے ساتھ جتنا بھی شانہ بشانہ سپریم کورٹ کانسٹیٹیوشن کے حساب سے اپنی ججمنٹ دے, اور اس طرح سے چھٹوائیے نیتا جو آ کے سپریم کورٹ کے ججز کو ڈرا رہے ہیں, ہمیں اس پہ بھی خاص کر ہم سوچتے ہیں کہ سپریم کورٹ کو چاہیے کہ ان پہ کنٹمپٹ کا کیس کرے. شکریہ.